भारत की आबी जारहियत, दरियाए रावी में 2 लाख क्यूसेक का रेला छोड़ दिया। पंजाब के मुतादिद इलाकों में सैलाबी रेलों ने तबाही मचा दी। रावी और सतलज में गैर मामूली सैलाबी सूरत हाल। चनाब में पलखू नाला बिफर गया। पानी वजीराबाद शहर में दाखिल। कई देहात ज़ेर-ए-आब, दर्जनों देहात का ज़मीनी राबिता मुनक़ता। कादराबाद बैराज बचाने के लिए हिफाजती बंद धमाके से उड़ा दिया गया। हैद खानकी पर पानी का बहाव 10 लाख क्यूसेक से तजावुज़ कर गया। 1.5 लाख अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। सैलाबी सूरत हाल के बाइस पंजाब के 8 अजला में फौज तलब। सैलाबी सूरत हाल से पैदा होने वाले मसाइल को मुकम्मल हमाहंगी से हल किया जाएगा। अवामी नुमाइंदे मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयों की मौसर निगरानी करें। वज़ीर आज़म की पंजाब में सैलाबी सूरत हाल के बाइस अर्बन फ्लडिंग से निपटने के लिए हंगामी इक़दाम की हिदायत। कहा, सैलाब से मुतासरा इलाकों में फंसे अफराद के इनखला के लिए जारी ऑपरेशन को तेज़ किया जाए। मुतासरा इलाकों में खुराक, अद्वियात और खेमों की फराहमी यकीनी बनाई जाए। हालत जंग हो या अमन, पाक फौज अवाम के साथ है। इस वक्त मुल्क के 3 दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल है। फील्ड मार्शल की हिदायत पर पाक फौज के जवान और अफसरान रेस्क्यू सरगर्मियों में मसरूफ हैं। 28,000 लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। इमदादी कार्रवाइयों के दौरान पाक फौज के 2 जवान शहीद और 2 जख्मी हुए। तर्जुमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, वर्किंग बाउंड्री में भी किसी पोस्ट को खाली नहीं किया गया। खारजियों और दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन मुतवातिर जारी है। 29 अगस्त से 9 सितंबर तक बारिशों का नया सिलसिला शुरू होगा। सियालकोट, नारोवाल और गुजरांवाला में मजीद बारिशें मुतवक्के हैं। दरियाओं पर दबाव मजीद बढ़ने का इम्कान है। चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर ने आगाह कर दिया। कहा, पाक फौज अवाम को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के इक़दाम कर रही है। फौज समेत तमाम इदारे बारिश से पैदा होने वाली सूरत हाल से निपटने के लिए कोशा हैं। हुकूमत सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान और रेस्क्यू कार्रवाइयों में मसरूफ है। वज़ीर आज़म खुद सूरत हाल मॉनिटर कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारल की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, पेशगी इत्तला मिलने से लोगों का इनखला मुमकिन हुआ। अगले चंद दिनों में लोगों के नुकसानात का जायजा लेकर बहाली के लिए इक़दाम किए जाएंगे। भारत की आबी जारहियत के बायस सिख बरादरी का मुक़द्दस और तारीखी मकाम करतारपुर गुरुद्वारा भी सैलाब में डूब गया। वीडियो सामने आ गई। करतारपुर गुरुद्वारे के अहाते में कई फीट पानी जमा हो गया। डस्का में सैलाब के दौरान पाक फौज का बर वक्त रेस्क्यू ऑपरेशन। सिख बरादरी के 96 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया। सिख बरादरी के मुतासरीन ने पाक फौज और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का शुक्रिया अदा किया। कहा, मुश्किल घड़ी में हमेशा पाक फौज को साथ पाया है। भारतीय आबी जारहियत के बावजूद हमारे हौसले बुलंद हैं। पंजाब के सरहदी इलाकों में सैलाबी सूरत हाल के बाद पाक फौज का रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन जारी। पाक फौज के जवान सैलाब मुतासरीन को कश्तियों के जरिए महफूज मकामात तक पहुँचाने में मसरूफ। पाक फौज और ज़िले इंतजामिया ने सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी कैंप्स भी कायम कर दिए। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज दरियाए रावी पहुंच गई। रावी पुल पर चीफ सेक्रेटरी और रेस्क्यू हुकाम ने ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला ने पुल से हाथ हिलाकर रेस्क्यू एहलकारों को शाबाश दी। कि अचानक ज्यादा पानी छोड़े जाने की वजह से सूरत हाल खराब हुई, लेकिन सैलाब से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की गुफ्तगू। कहा, जिन्हें जर्मनी जापान की सरहद का नहीं पता, उनका फ़ोन कोई उठाता नहीं। उन्हें मरीम नवाज का दौरा जापान हज़म नहीं हो रहा। सैलाबी रेला आज रात शाहदरा के मकाम से गुजरेगा। आइंदा 2 से 3 दिन में दरिया रावी से बड़ा सैलाबी रेला गुजरेगा। ये चैलेंज जरूर होगा, लेकिन तमाम तर इक़दाम पूरे कर लिए हैं। उम्मीद है कोई जानी नुकसान नहीं होगा। डायरेक्टर जनरल PDMA इरफान काटिया कहते हैं, सूरत हाल से निपटने के लिए सिविल और अस्करी इदारों के साथ राबिते में हैं।
خاتون اول آسما بھٹو زرداری کا پنجاب میں سیلابی صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار. کہا یہ وہ وقت ہے جب پوری قوم کو یکجا ہو کر زیادہ سے زیادہ زندگیاں بچانے کی کوشش کرنی ہوگی. مشکل گھڑی میں سیلاب سے متاثرہ بہن بھائیوں کو بھرپور ریلیف فراہم کیا جانا چاہیے. آسما بھٹو کی پنجاب حکومت سے ریلیف اور بحالی کے کاموں کو تیز کرنے کی اپیل. پنجاب کو سیلاب میں مدد چاہیے تو سندھ حاضر ہے. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کی پیشکش. کہا پنجاب میں سیلاب آیا کسی نے کوئی مہم نہیں چلائی. کراچی میں بارش پر سندھ حکومت کے خلاف مہم چلائی گئی. جب تک پیپلز پارٹی ہے سندھ اسمبلی صوبے کی تقسیم کی قرارداد پاس نہیں کر سکتی. کراچی میں جلد الیکٹرک بسیں چلیں گی. خواتین کو پنک سکوٹرز دی جائیں گی. وزیراعظم شہباز شریف سے بیلاروسی وزیر داخلہ ایوان کوبراکوف کی وفد کے ہمراہ ملاقات. وزیراعظم نے صدر بیلاروس کے لیے نئی خواہشات کا اظہار کیا. کہا ہنرمند پاکستانیوں کو بیلاروس بھجوانے کے معاہدے پر دستخط ہوئے. معزز مہمان کا پاکستان کے ساتھ مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کی خواہش کا اظہار. بیلاروس کے وزیر داخلہ ایوان کوبراکوف کی وزارت داخلہ آمد. پاکستانی حکام سے وفود کی سطح پر مذاکرات. وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات میں انسداد دہشت گردی، بارڈر سیکیورٹی، پولیس ٹریننگ میں تعاون اور مشترکہ ورکنگ گروپ کے قیام پر اتفاق. بیلاروس میں پاکستانی افرادی قوت کی بھرتی کا بھی فیصلہ. ایوان کوبراکوف کی محسن نقوی کو بیلاروس کے دورے کی دعوت. وزیر خزانہ اور صدر ایشیائی ترقیاتی بینک مساتو کانڈا کی ملاقات. توانائی ٹرانزیشن، ٹرانسپورٹ، انسانی وسائل اور سرمایہ جاتی مارکیٹس میں تعاون بڑھانے پر اتفاق. محمد اورنگزیب کا اے ڈی بی کے ساتھ مضبوط شراکت داری پر اظہار تشکر. حالیہ سیلاب کے بعد موسمیاتی لچک اور ڈیزاسٹر تیاری کو ترجیح قرار دیا. مسائل کے حصول، خواتین کی مالی شمولیت اور کلین انرجی میں اے ڈی بی کے تعاون کو سراہا. کرپٹو کرنسی کے حوالے سے رولز اینڈ ریگولیشنز بنیں گے جس کے بعد معاملے کو آگے بڑھائیں گے. حکومت اور نجی شعبے کو منصوبوں میں سرمایہ کاری کرنی چاہیے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کانفرنس سے خطاب. کہا بروقت فیصلے اور بروقت عمل درآمد ضروری ہے. عالمی اداروں نے پاکستان کی ریٹنگ اپ گریڈ کی ہے. میکرو اکنامک استحکام آیا ہے. ہمیں اس راستے پر سفر برقرار رکھنا ہے. تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی میں اختلافات کھل کر سامنے آ گئے. چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی جنید اکبر عہدے سے مستعفی ہو گئے. کہا پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی اپنی ساکھ خراب کر رکھی ہے. 6-7 لوگوں کا گروپ طے کرتا ہے کس کے خلاف بات کرنی ہے. کمیٹی ممبران نے پی اے سی اجلاس کی صدارت کے لیے نوید قمر کو نامزد کیا جس کے بعد نوید قمر نے قومی اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی صدارت سنبھال لی. ناچاقی پر شوہر نے بیوی سمیت 2 بچوں اور سسر کو قتل کر ڈالا. بیوی، بیٹی، بھتیجے اور سسر کو چھریوں کے وار سے قتل کرنے کے بعد ملزم عمران فرار. پولیس اور فورنزک ٹیم نے شواہد اکٹھے کر لیے. ضابطے کی کارروائی کے لیے لاشیں اسپتال منتقل. مقتولہ کے بھائی ندیم کی مدعیت میں ملزم عمران کے خلاف مقدمہ درج. کراچی کے علاقے زمان ٹاؤن میں شوہر نے بیوی کو ذبح کر دیا. پولیس نے ملزم اللہ دتہ کو گرفتار کر کے آلۂ قتل برآمد کر لیا. پولیس کے مطابق خاتون کی 4 بیٹیاں ہیں. گرفتار ملزم سے تحقیقات کی جا رہی ہے. پشاور، سوات، اپردی، چترال، نوشہرہ، سوابی اور چارسدہ سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے. زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کی شدت 5.3 ریکارڈ کی گئی. زلزلے کی گہرائی 110 کلومیٹر اور مرکز ہندوکش کا پہاڑی سلسلہ تھا. اور قومی کرکٹ ٹیم کے سابق ڈائریکٹر اور ہیڈ کوچ مکی آرتھر نے بابر اعظم اور محمد رضوان کو T20 کرکٹ کے لیے مسفٹ قرار دے دیا. کہا کرکٹ تبدیل ہو چکی ہے. دونوں کھلاڑی T20 فارمیٹ کے لیے موزوں نہیں ہیں. پاکستان کو ایسے کھلاڑیوں کی ضرورت ہے جو پاور ہٹنگ اور تیز کھیل کے ساتھ میچ کا رخ بدل سکیں.
अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।